पंजाब हुकूमत ने सर 132 गाने जो हैं वो बैन कर दिए हैं पंजाबी, जिसमें वल्गैरिटी थी। क्या इकदाम को नकदा समझते कोका हैं? भी शामिल है। नाकदा कोका भी शामिल है, इमरान खान का वाला जो मलकू का उसमें गाना। भी वल्गैरिटी है। यस सर। ये तो अब पंजाब हुकूमत ने कहती है कि 132 गानों इससे पे पाबंदी फहाशी लगा फैल है। रही है, इससे इंतशार फैल रहा है, इससे लोगों के चले अंदर जो जो इश्ताल आता है। हुकूमत गानों से डरने लगे, एक दिन ऐसा भी आ गया कि वो जो डोल बजाते हैं उन पे भी पाबंदी लगी है। वो जो चौक में नहीं खड़े होते हैं कमेटी जर्द चौक में। पगों वाले, जी हाँ? जी, मीर तो आलम। मेरा ख्याल है उन पे भी पकड़ाई करीब ही आ रही है। 804 का ट्रेंड बड़ा चल रहा है, लोगों ने पतंगों के ऊपर 804 इमरान खान की तस्वीरें 8 फरवरी को मेरा चलाने ख्याल है ये बसंत इनके गले पड़ेगा। वो जो है ना 8 फरवरी को आसमान की फिजाएं जो हैं वो 804 के पतंगों से भरी होंगी। 9 मई में हमें नजर आए थे और वो कह रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए आप पार्ट प्ले करें, पूरी कौम आपका साथ देने के तैयार है। बहुत ज़्यादा जो पिछली बार आपने हाथ जोड़कर कौम को कहा कि इमरान खान की रिहाई के लिए इकट्ठे हो जाएं, कौम ने आपका साथ दिया है। अब अगला लाहे अमल क्या है? इस तरह है कि ये खान की रिहाई जो है ना, मैंने एक बात कही थी, सोशल मीडिया एक चीज़ उठा लेता है दूसरी भूल जाता है। मैंने कहा था जब ये लोग थक जाएं तो मैं निकलूंगा, तो लिहाजा फ़िलहाल मैं इनको देख रहा हूँ कि ये क्या कारनामा हाय सर अंजाम देते हैं। 1.5 साल इन्होंने ज़ाय किया, कीमती वक्त था, और जितना वक्त ज़ाय हो रहा है उतनी ही खान की रिहाई जो है वो मुश्किल तर होती जा रही है। पहले इनको अल्लाह इनको कामयाब करे, मेरी इनके साथ हमदर्दियाँ हैं, लेकिन अगर ये खुदा न ख्वास्ता कामयाब नहीं होते हैं तो फिर मेरा इरादा है कि मैं पार्टी के साथ बैठूंगा और उनसे कहूँगा कि आए जी मिल बैठ के कोई फ़ैसला कर लेते हैं। मरवा साहब, कल सोहेल अफरीदी जो है वो सवात के दौरे पे थे, परसों पिशावर मालाकान रीजन के दौरे पे थे। उन्होंने वहाँ पे एक बहुत आम बात की, उन्होंने कहा कि हो सकता है ये मुझे कत्ल कर दें, हो सकता है मुझे नायल कर दें। तो अगर उनके साथ कोई इस तरह का वाक़या हुआ तो फिर मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आप? अल्लाह न करे उनके साथ इस तरह हो, और ये मुमकिन यानी पाकिस्तान में जो हालात बने हुए हैं कोई महफूज नहीं है ऐसे। अच्छा, क्या समझते हैं कि ये जो कल उन्होंने रिलीज़ किए हैं, लोगों की तादाद आपने देखी होगी, लोग 8 फरवरी को कामयाब रिएक्शन देंगे हुकूमत के ख़िलाफ़? देखिए, बाकी तो ये कार्रवाइयाँ ठीक है सोहेल अफरीदी की, लेकिन लाए अमल क्या है, खदोखाल क्या है? मैं तो चीख रहा हूँ खदोखाल दें लोगों को, किस तरह कामयाब करना है, और आम पाकिस्तानी किस तरह निकलेगा। एक सोहेल अफरीदी तो जहाँ होगा उधर तो हो जाएगा, पूरा पाकिस्तान किस तरह निकलेगा, इस पर इनको सोचना चाहिए। आपने पार्लियामेंट में एक बात की थी हमारे इंटरव्यू में, आपने कहा था कि एक कमेटी बनानी चाहिए, एहतजाजी कमेटी, लेकिन पीटीआई 8 फरवरी की वजह से ना कोई तैयारियां कर रही है ना काम कुछ। ही एहतजाजी कमेटी का है। जब तक पीटीआई एहतजाजी कमेटी को ये काम तफवीज़ नहीं करेगी, ये डायरेक्शन लेस रहेगी, एहतजाजों की सिमत तयन का पता नहीं होगा, कोऑर्डिनेशन, लॉजिस्टिक, मोटिवेशन, ये सारी चीज़ें गायब रहेंगी। एक खबर बड़ी आई है रात को, बड़े अहम टीवी चैनल ने, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्टिंग सेल के जानब से आई है कि मौलाना फजल रहमान साहब भी तहफ़्फ़ुज़ आइन कानून मूवमेंट की तहरीक में जो है वो भी अब बराबर का शरीक होना चाहते हैं, सड़कों की तरफ आना चाहते हैं, पीटीआई का भी साथ हो जाएगा, बाकी दीगर यार मौलाना साहब क्यों पीटीआई का साथ दें? पीटीआई की केपी में कामयाबी ने सबसे इमीडिएट नुकसान तो जेयूआई को दिया है ना, रनर अप पार्टी वही है, और अगर आएंगे भी इलेक्शन होंगे तो पीटीआई वर्सेस जेयूआई होगा। तो लिहाजा क्यों कर जो है मौलाना साहब वो पार्टी जो बादी नज़र में ताकतवर हल्के और जो सियासी कुव्वतें मिल के उसको क्रश कर रहे हैं, उसकी रिवाइवल क्यों करे? अगर पीटीआई खुदा न ख्वास्ता नहीं रहती है तो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी मौलाना होगा। तो मौलाना साहब जो हैं वो ऐसी सियासत कतई नहीं करेंगे कि जिससे पीटीआई दोबारा जिंदा होके अपने वजूद को मज़ीद मजबूत कर सके। मरवा साहब, आप 9 मई के बाद एहतजाजी सियासत के चैंपियन रहे, पीटीआई को क्या मशवरा देंगे कि 8 फरवरी के एहतजाज में क्या करना चाहिए? मतलब देखिए, मैं ये देख रहा हूँ कि 8 फरवरी के एहतजाज को कामयाब करने के लिए वो स्ट्रेटजी, वो लाए अमल, वो खदोखाल नहीं है। तो मुझे अंदाज़ा है कि अभी भी अगर इनके पास बहुत कम वक्त रह गया है, अगर इन्होंने वोट के नाखुन नहीं लिए तो 8 फरवरी जो है वो मजाक बन जाएगा। अच्छा मरवा साहब, आपने कहा कि मैं जब चाहूँ अडियाला जेल जा सकता हूँ, मुलाकात कर सकता हूँ, उसके ऊपर पब्लिक ओपिनियन आपने देखी, लोग तो आपके साथ जाना चाहते हैं। वो कहते हैं कि मरवा साहब आप हमें एक कॉल दें, हम आपके साथ अडियाला जेल जाएंगे। तब कॉल दूंगा जब खान से मेरी मुलाकात होगी, ये फ़राइज़ मुझे तफवीज़ होंगे और बिला शिरकत गैरे के। लेकिन ये मैं
مار تک ان کو دیکھوں گا. اور اگر پھر بھی ان بدنیت لوگوں نے جنہوں نے خان سے مجھے دور کیا ہے وہ پھر بھی یہی چاہیں گے کہ جناب یہ یکجاں نہ ہو اور کوئی منافقت کھیلیں گے تو میں ورکر کے سامنے ان کو ایکسپوز کروں گا. اچھا سر، جو 8 فروری حکومت نے جو 8 فروری کا احتجاج ہے اس کی ڈائریکشن کو تبدیل کرنے کے بسنت کا اعلان کیا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ابھی بسنت کا ٹرینڈ چل پڑا ہے تو ڈیورٹ ہوگا ان کا؟ بس پی ٹی آئی کو چاہیے کہ حکومت کے بسنت کو بو کاٹ لے. سر آپ پی ٹی آئی قائمہ کمیٹیوں میں واپسی کا سوچ رہی ہے، جتنے بھی ارکان سے آف کیمرہ ہم بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی ایک کال آئے گی یا ایک ملاقات ہوگی ہم واپس ہو جائیں گے، تو کیا پی ٹی آئی کو واپس آنا چاہیے؟ میرے خیال ہے واپس جائیں گے سب، کیونکہ وہ بلا وجہ ہے نا، کوئی ریزن نہیں ہے. کوئی فیصلہ آپ کرتے ہیں اور وجہ اس کی نہ ہو. آپ نے اپنے انتخاب کو اور ان جمہوری باڈیز کو جو ہے ڈس فنکشنل بنا دیا. اس سے کیا حاصل ہوتا ہے؟ تھینک یو سو مچ. ایمان نظاری اور ہادی علی چٹھا کی گرفتاری سر، اور اس کے بعد 17 سال قید کی سزا، آج وکلا سڑکوں پہ بھی نکلے. 10 سال کی سزا ٹوٹل بنی تھی 17، باقی کیسز میں ملا. اب اپنی طرف سے ملاوٹ مت کیا کرو سر تو اس پہ وکلا آج اسلام آباد کی سیشن کورٹ سے سڑکوں پہ بھی آئے ہیں، آدھے گھنٹے کے لیے وہ نکلے ہیں. لیکن اسلام آباد بار کی کمزوری ہے. کیا ہوا؟ تو پھر مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ اللہ نہ کرے ان کے ساتھ اس طرح ہو. اور یہ ممکن یعنی پاکستان میں جو حالات بنے ہوئے ہیں کوئی محفوظ نہیں ہے ایسے. اچھا کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو کل انہوں نے ریلیز کی ہیں لوگوں کی تعداد آپ نے دیکھی ہوگی، لوگ 8 فروری کو کامیاب ریئیکشن دیں گے حکومت کے خلاف؟ دیکھیں باقی تو یہ کارروائیاں ٹھیک ہے سہیل افریدی کی، لیکن لائے عمل کیا ہے، خد و خال کیا ہے؟ میں تو چیخ رہا ہوں خد و خال دیں لوگوں کو، کس طرح کامیاب کرنا ہے اور عام پاکستانی کس طرح نکلے گا. ایک سہیل افریدی تو جہاں ہوگا ادھر تو ہو جائے گا، پورا پاکستان کس طرح نکلے گا اس پہ ان کو سوچنا چاہیے. آپ نے پارلیمنٹ میں ایک بات کی تھی ہمارے انٹرویو میں، آپ نے کہا تھا کہ ایک کمیٹی بنانی چاہیے احتجاجی کمیٹی، لیکن پی ٹی آئی 8 فروری کے حوالے سے نہ کوئی تیاریاں کر رہی ہے، یہ نہ کام کچھ. ہی احتجاجی کمیٹی کا ہے. جب تک پی ٹی آئی احتجاجی کمیٹی کو یہ کام تفویض نہیں کرے گی یہ ڈائریکشن لیس رہے گی. احتجاجوں کی سمت تعین کا پتہ نہیں ہوگا، کوارڈینیشن، لاجسٹک، موٹیویشن، یہ ساری چیزیں غائب رہیں گی. ایک خبر بڑی آئی ہے رات کو، بڑے اہم ٹی وی چینل نے انویسٹیگیشن رپورٹنگ سیل کے جانب سے آئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تحفظ آئین قانون موومنٹ کی تحریک میں جو ہے وہ بھی اب برابر کا شریک ہونا چاہتے ہیں، سڑکوں کی طرف آنا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی کا بھی ساتھ ہو جائے گا، باقی دیگر یار مولانا صاحب کیوں پی ٹی آئی کا ساتھ دیں؟ پی ٹی آئی کی کے پی میں کامیابی نے سب سے امیڈیٹ نقصان تو جے یو آئی کو دیا ہے نا. رنر اپ پارٹی وہی ہے، اور اگر آئندہ بھی الیکشن ہوں گے تو پی ٹی آئی ورسز جے یو آئی ہوگا. تو لہٰذا کیوں کر جو ہے مولانا صاحب وہ پارٹی جو بادی نظر میں طاقتور حلقے اور جو سیاسی قوتیں مل کے اس کو کرش کر رہے ہیں اس کی ریوائول کیوں کرے؟ اگر پی ٹی آئی خدا